बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की स्पेशल वीडियो में हम बात करेंगे अगस्त से दिसंबर 6 बुरूज हासिल करेंगे औलाद का सुख। एरी से लेके पाइसेस तक आज हम बात करेंगे। इन बुरूज की दमादम मस्त कैलेंडर होने जा रही है औलाद योग 2024 के हवाले से आज हम बात करेंगे। आप तमाम से रिक्वेस्ट है, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें और बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। जैसे कि टाइटल में लिखा गया है कि 6 बुरूज को हासिल होने वाला है औलाद का सुख। कौन कौन से बुरूज है, इनके ज़ोडिएक साइन को देखकर, यानी जो सैयारों की पोजीशन अगस्त से लेकर दिसंबर तक बनेगी वो बड़ी बेहतरीन बनेगी इन 6 बुरूज की, जिनको औलाद का सुख मिलना ही मिलना है। लेकिन याद रखिएगा, इसमें मेडिटेशन का होना बड़ा ज़रूरी है। इबादत बंदगी करते हैं, नमाज की पाबंदी, अपने मज़हब के रिचुअल, जो भी मज़हब से आपका ताल्लुक है उसके रिचुअल्स वगैरह को फॉलो करते हैं। अच्छा, एक नंबर काम करते, दो नंबर काम नहीं करते, चोर बाजारी वगैरह, ज़िना वगैरह या इस तरह के काम नहीं करते, इनको ये सुख अता किया जाएगा, यानी कि औलाद का सुख मिलना इनके लिए पॉसिबल बनेगा। अभी कौन से बुरुज हैं, इनके हवाले से हम बात करेंगे। एक बच्चे की पैदाइश आपको माँ और बाप बनाता है, यानी माँ बाप का सुख आपको मिलता है। चचा, मामू, ताया, बड़े बड़े रिश्ते इसके साथ जुड़ जाते, घर में खुशियाँ, यानी ऐसा पहले आप हंसते बोलते भी नहीं होंगे, इतना इतना बात भी नहीं करते होंगे, आप बात भी करने लगते हो, हंसने बोलने लग जाते हो, खुश रहते हो। खुशहाली का दौर दौर आपके ख़ानदान में नज़र आता है। ये औलाद का सुख होता है। औलाद अपनी किस्मत लेके आता है। जो लोग बोलते हैं ना बेटियां जो है वो बोझ होती हैं, बेटियां आपके अपने बाप की किस्मत, अपने माँ की किस्मत लेके आती है। यानी कि बेटी के आने के बाद बाप के कारोबार में इजाफा होना, उसकी जॉब के अंदर सैलरी पैकेजेस में इजाफा होना, उसकी किस्मत का बदल जाना, ऐसा बहुत दफ़ा देखा गया। और इतना कमाया जाता है कि वो बेटी का जहेज या बेटी का सामान या बेटी का शादी के हवाले से बहुत कुछ जोड़ पाते हैं। यानी ये सब सुख है औलाद का। बेटा और बेटी दोनों सूरतों में अल्लाह की नवाजिशात बनी रहती है। याद रखिएगा, आपकी जब औलाद होनी है तब होनी है, औलाद होगी ज़रूर होगी। लेकिन एक चीज़, ये जो मेडिटेशन करना, इबादत बंदगी करना, मज़हब की तरफ जाना, अच्छे काम करना, एक नंबर काम करना, फलाही काम करना, ये बूस्ट करते हैं। ये कैटलिस्ट की तरह, जैसे आपको पता है ना, पानी में कुछ केमिकल्स डालो तो रिएक्शन होता है, धमाल हो जाती, धमाके होते हैं। तो ये रिएक्शंस होते हैं ये कैटलिस्ट वगैरह डालने से। तो आपका समझ लें, ये मेडिटेशन करना, इबादत बंदगी करना, नमाज की पाबंदी करना, बाकी रिचुअल्स को फॉलो कर रहा है, ये कैटलिस्ट का काम करते हैं। और आपकी जो औलाद आज से 20 साल बाद होनी है, या 15 साल, 13 साल, 12 साल, 10 साल बाद होनी है, वो जल्दी होने के आसार नज़र आते हैं। और औलाद का जल्दी आना ये मुमकिन है। ये जो लोग कहते हैं ना कि भाई जब औलाद 20 साल बाद लिखी तो 20 साल बाद ही होगी, इसको जल्दी करना अल्लाह का काम है और अल्लाह दुआओं को कबूल करता है। एक माँ की दुआ लग गई, किसी गरीब की दुआ लग गई, और औलाद का होना ये लाजमी बन जाता है। फिर चाहे वो 20 साल बाद लिखी हो, जल्दी औलाद हो जाती है। लेकिन ये जो 6 बुरूज हैं, इनकी किस्मत के हवाले से, इनके तमाम सैयारों के हवाले से जो पोजीशंस बनते हैं, जो इनके हाउसेस एक्टिव होते हैं, ये यकीन दिलाते हैं कि इनकी औलाद होनी ही होनी है अगस्त से लेकर दिसंबर के दरमियान। मगर इनको अच्छे काम करने हैं, फलाही काम करने हैं, नमाज की पाबंदी और बाकी रिचुअल्स वगैरह को फॉलो करना है, तो ही जाके ये अच्छा वक्त देख पाएंगे। स्पेशली आपकी कुंडली में या आपके बर्थ चार्ट में पांचवें घर का एक्टिवेट होना, पांचवें घर का स्ट्रांग होना, और कौन सा सैयारा इस घर के अंदर है या किस सैयारे की इस पे दृष्टि नजर पड़ रही है, कौन सा नजर गाड़े बैठा है सैयारा भरपूर तरीके से, तो ये पांचवें घर, यानी आपके औलाद के सुख का घर, आपके औलाद में ट्रैक के आने के घर, यानी औलाद के कंसीव करने के प्रोसेस में भी तेजी आते हुए नजर आती है। जो सालों का काम है वो महीनों में होता नजर आता है। इसीलिए हम कह रहे हैं कि ये जो अगस्त से दिसंबर का टाइम है, ये औलाद के हवाले से इन 6 ज़ोडिएक साइन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहला ज़ोडिएक साइन, खुशकिस्मत तरीन ज़ोडिएक साइन जो आ रहा है वो है कैंसेरियंस, यानी बुर्ज सरतान। इनके औलाद बनने के योग बनते हैं, यानी अगस्त से दिसंबर के दरमियान औलाद की खुशखबरी का सुनना, कंसीव के प्रोसेस में बहुत तेज़ी से इजाफा होना और मेडिकल रिपोर्ट का आना, पॉजिटिव में रिपोर्ट आना, ऐसा मुमकिन बनेगा। अब क्यों ये सबसे खुशकिस्मत तरीन बुर्ज में आ रहा है, क्यों औलाद का सुख इसको मिलने वाला है, इसके बारे में भी बताएंगे। अब कैंसेरियंस के लिए ऐसा होने जा रहा है कि इनके लिए शनि, जो कि औलाद के कंसीव के प्रोसेस की डेट को तेज करने वाला सैयारा माना जाता है, यानी कि औलाद की नवाजिशात में तेजी का आना, ये शनि की वजह से होता है। और औलाद का होना, यानी कि जो इसका औलाद के कंसीव करने का प्रोसेस की तेजी, ये डिपेंड करता है गुरु यानी जुपिटर पे। अब मजे की बात ये कि कैंसेरियंस के लिए जुपिटर और सैटर्न, यानी कि गुरु और शनि, दोनों की दृष्टि पांचवें घर पे पड़ रही है और पांचवें घर को एक्टिवेट करते औलाद का सुख मिलना इनके लिए यकीनी बन गया, क्योंकि दोनों सैयारे लगे पड़े, दोनों नजरें गाड़ के बैठे पांचवें घर में, और ये 5 महीने औलाद के सुख को कंफर्म कर रही हैं। गुरु आपके यानी जुपिटर आपके 11वें घर में जो है वो ट्रांजिट कर रहे हैं, यानी कि मौजूद हैं आपके
آپ کی خواہشات کی تکمیل سب سے بڑا اگر دیکھیں خواہشات کی تکمیل بھی ہو رہی ہے، خواہشات کی تکمیل، آپ کے ہائیسٹ پروفٹ اور آپ کے جو ڈیلی انکم ہے یعنی روز کما کے روز کھانے والے جتنے کینسیریٹس ہیں ان کو بھی بھرپور فائدہ ہوتا نظر آئے گا۔ جبکہ شنی کی اگر ہم بات کریں، سیٹرن کی آپ کے 8ویں گھر میں ٹرانزٹ کر رہے ہیں، یعنی 8ویں گھر کے اندر موجود ہیں بڑے پریورتن، میگا ٹرانسفارمیشنز، آپ کے اکلٹ سائنسز سے سیکھ کر پیسہ کمانا جیسے ایسٹرولوجی، نیومرولوجی، جمولوجی، پامسٹری وغیرہ، اور آپ کے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ سے جڑا کوئی کام کرتے ہیں اس سے بھرپور پیسہ کمانا، اس کا گھر بھی اس کو مانا جاتا ہے۔ بس ان شارٹ اتنا ہی کہیں گے کہ آپ کے لیے فیملی پلاننگ کا ٹائم آ گیا ہے، یعنی فیملی پلاننگ کرنا شروع کر دو، اولاد کے کنسیو کے پروسیس میں تیزی کر دو، آپ کو کامیابی انشاءاللہ مل کے رہے گی۔ شرائط جو ہم نے شروع میں بتایا اس کو ماننا بہت ضروری رہے گا۔ اب دوسری خوش قسمت ترین زوڈک سائن جو بن رہا ہے وہ ہے سنگھ، ببر شیر۔ ببر شیر یعنی سنگھ یعنی کہ برج اسد، یہ لیتا ہوا نظر آ گیا، یعنی کہ لیو، ان کی قسمت آ رہی ہے لائن پہ، یعنی کہ اولاد کا سکھ کا ملنا ان کے لیے کنفرم ہوتا نظر آئے گا اگست سے دسمبر تک۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ کی راشی آپ کی زوڈک سائن سے 7th ہاؤس میں یعنی 7ویں گھر میں آپ کے ہسبینڈ وائف کے ریلیشنز اور آپ کے کاروبار کے گھر کے اندر شنی یعنی سیٹرن ٹرانزٹ کر رہے ہیں، یعنی کیندر میں ان کا ٹرانزٹ ہوگا۔ جبکہ گرو کی بات کریں، جوپیٹر آپ کے 10ویں گھر کو چمکاتا، آپ کے کریئر کا، آپ کے جاب کے گھر کو چمکاتا ہوا نظر آئے گا۔ یعنی یوں کہہ سکتے ہیں کہ شنی اور گرو یعنی کہ سیٹرن اور جوپیٹر دونوں کیندر کے اندر موجود ہے، یہ بھرپور فائدہ دیں گے۔ یہاں پہ گرو یعنی جوپیٹر آپ کے 2nd ہاؤس پہ نظر گاڑے بیٹھا ہوا ہے، یعنی کہ درشٹی پڑ رہی ہے، اور نظر کا پڑنا 2nd ہاؤس میں آپ کی دولت، گاڑی، بنگلہ، بینک بیلنس، پراپرٹی، پیسہ، اس میں اضافہ، اور آپ کی کمیونیکیشن سکلز میں اضافہ، جو بھی بول کر آپ کام کرتے ہو، چیزیں بول کر بیچتے ہو، خریدتے ہو، اس میں بھرپور اضافہ ہونے سے بھرپور پیسے کمانے کے بھی چانسز آپ کے بڑھیں گے۔ 2nd ہاؤس آپ کی اولاد، آپ کی خاندان، آپ کے جیسے ہم کٹمب بھی کہتے ہیں یا خاندان بھی کہتے ہیں، اس کا گھر بھی اس کو مانا جاتا ہے۔ ان کے لیے اگست سے دسمبر میں بہت بڑا چانس بن رہا ہے کہ اولاد کے کنسیو کرنے کے پروسیس میں تیزی آنا یا خوشخبری کا سننا۔ اب تیسرا زوڈک سائن کون سا ہے؟ یہ ہے تلا راشی، یعنی کہ لبرا، برج میزان، ان کے بھی اولاد کے کنسیو کرنے کے پروسیس میں تیزی کا آنا، خوشخبریوں کا سننا، یہ لوگ دیکھیں گے اگست سے دسمبر تک۔ ان کے لیے سب سے بڑی خوشخبری یہ کہ ان کے 5ویں گھر کے اندر ہی شنی موجود ہے، یعنی جو جو بم پھوڑنے والا گھر ہے، جس کے اندر بلاسٹ ہونا ہے بہت بڑا، یعنی کہ اولاد کی کنسیو کرنے کے خوشخبری سنانے والا جو گھر ہے اس کے اندر شنی کا بیٹھنا یعنی سیٹرن کا بیٹھنا، یہ نہلے پہ دہلا ہوگا تمام لبراس کے لیے۔ اور شنی سیٹرن اپنے ہی راشی، اپنے ہی زوڈک سائن میں، تو یہاں پھل بھی بڑھا دے گا، یعنی اولاد کی خوشخبری کنفرم ہے ان کا ہونا اگست سے دسمبر کے درمیان۔ یہاں پہ گرو، جیسے ہم نے کہا، گرو یعنی جوپیٹر کی نظر بھی دوسرے گھر کے اندر پڑ رہی ہے، آپ کے خاندان کے گھر کے اوپر پڑ رہی ہے۔ یہاں پہ شنی کا اپنے ہی گھر میں بیٹھنا اور 5ویں گھر میں بیٹھنا، اولاد کے گھر میں بیٹھنا، اولاد کے کنسیو کرنے کے پروسیس میں کامیابی ملتی ہی رہے گی، یعنی ملتے بنے گی تمام لیبراس کو۔ ان کو محنت کرنی ہے، ان کو کنسیو کے پروسیس کے لیے بھاگ دوڑ کرنی ہے، ان کو میڈیکل پروسیس کروانا ہے، فیملی پلاننگ کرنی، تبھی جا کے کامیابی ملے گی۔ لیکن یہ لکھی ہے کہ اگست سے دسمبر ان کو ملے گا، اور تمام شرائط جو شروع میں ہم نے بتایا اس پہ عمل کرنا لازمی ہو جائے گا۔ اب چوتھے نمبر کا خوش قسمت ترین زوڈک سائن کون سا ہے؟ یہ ہے دھنو، یعنی کہ سیجیٹیریس، برج کوس، یہ بھی اولاد کے سکھ سے مالا مال ہوگا، یعنی کہ اگست سے دسمبر سیجیٹیریس کی بھی اولاد کی خوشخبری کا سننا کنفرم ہوگا، شرائط پر عمل کرنا لازمی ہے جو ویڈیو کے شروع میں ہم نے بتائی ہیں۔ ان کی جیسے کہ شنی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، ان کی سب سے بڑی خوشخبری تو یہی ہے کہ 60 ان کی 7.5 سال کا جو اسٹرگل والا ٹائم ہے وہ ان کا ختم ہو چکا ہے، اور شنی اپنا ٹرانزٹ تیسرے گھر میں بنائے رکھا ہے، یعنی تیسرے گھر کے اندر شنی موجود ہے۔ آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ کاروبار کرنے والا گھر، اس سے پیسے کمانے والا گھر، آپ کے آن لائن بزنس سے پیسے کمانے والا گھر، اور شارٹ ڈسٹینس سے پیسے کمانے والا گھر، یہ تیسرا گھر کہلاتا ہے۔ لیکن تیسرے گھر میں بیٹھا ہوا شنی، اس کی نظر گاڑے بیٹھا ہے یہ 5ویں گھر پہ، یعنی 5th ہاؤس پہ اس کی نظر پڑ رہی، تو اولاد کے کنسیو کرنے کے پروسیس میں تیزی آنی ہی آنی ہے۔ اگست سے دسمبر ان کے بھی خوشخبری کے یوگ بنتے ہیں، یعنی کہ اولاد کی خوشخبری کے یوگ بننا، اور وہ شرائط جو میں نے شروع میں بتائی ان پہ عمل کرنا بہت لازمی ہو جائے گا۔ ان کے لیے دوسری بڑی خوشخبری یہ ہے کہ گرو جوپیٹر، اس کی نظر دوسرے گھر میں پڑ رہی ہے، یعنی دوسرے گھر پہ نظر گاڑے بیٹھا ہے، اور 2nd ہاؤس آپ کی گاڑی، بنگلہ، بینک بیلنس، دولت، پراپرٹی، پیسے کا گھر تو ہے، لیکن آپ کی کٹم، آپ کے خاندان کا گھر بھی مانا جاتا ہے، تو یہاں پر بھی آپ کے اولاد کے اندر اضافہ ہونا یا اولاد کا ہونا ایسا ممکن بنے گا۔ کسی بھی وجہ سے مس کیریجز کا ہونا یا اولاد کا نہ ہو پانا یا ناکامیاں ہونا، یہ اب رکے گا، اب ایسا نہیں ہوگا۔ اب اولاد کا ٹھہرنا، کنسیو کے پروسیس میں کامیابی کا ملنا، اور اولاد کی خوشخبری کا سننا، ایسا دھنو راشی یعنی سیجیٹیرینس کے لیے ممکن بنے گا۔
अब पांचवा खुश किस्मत तरीन बुर्ज कौन सा है? ये है कैप्रिकॉर्नियन। 60 के आखिरी फेज में खत्म होने वाला है, बहुत जल्द मार्च 2025 में खत्म भी हो जाएगा, लेकिन अभी 60 के दौर से गुजर रहे हैं। आपकी जोडिक साइन का जो रूलिंग लॉर्ड है शनि बनता है, और शनि यानी सैटर्न जो आपकी 60 का भी 22 बन रहा है, लेकिन ये सेकंड हाउस के अंदर ट्रांजिट कर गए हैं, यानी कि सेकंड हाउस में रहेंगे अगस्त के महीने में, अगस्त से ऑनवर्ड्स। तो सेकंड हाउस में रहना, आपके खानदान के घर के अंदर रहना, ये आपके कंसीव के प्रोसेस को और तेज करेगा। आपकी गाड़ी बंगला बैंक बैलेंस प्रॉपर्टी पैसे का घर भी है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स को बढ़ाने वाला घर भी है, तो यहाँ बोल चाल करके जो भी आप पैसा कमाते हो उसमें भी इजाफे होने का चांस बनेगा। सेकेंड हाउस यानी कि खानदान के घर का मतलब है आपके खानदान में खुशहाली का आना, एक यूनाइटेड फैमिली के तौर पे आना। और आप जो कंसीव के प्रोसेस के लिए काम कर रहे हो, यानी कि आप मेहनत कर रहे हो, आप मेडिकल प्रोसेस करवा रहे हो, किसी भी तरह से कैप्रिकॉर्नियंस की औलाद नहीं हो पा रही, तो अब ये मौका आएगा कि अगस्त से दिसंबर औलाद की खुशखबरी का सुनना आपके लिए वाजिब रहेगा। होकर रहेगी औलाद, लेकिन शर्त ये है कि शुरू में जो शराइत हमने बताई हैं उस पे अमल करना बहुत लाजमी हो जाएगा, उसके बाद ही जाके औलाद का सुख मिलना लाजमी रहेगा। और गुरु यानी जुपिटर की बात करें तो आपके पांचवें घर के अंदर मौजूद है, ये भी सोने पे सुहागा, यानी कि औलाद के घर में गुरु यानी जुपिटर का होना या औलाद के होने को दर्शाता है, यानी औलाद का होना, औलाद के कंसीव करने के प्रोसेस में तेजी आना, मेडिकल प्रोसेस का कामयाब होना, पॉजिटिव रिजल्ट का आना, मिस कैरेज का रुक जाना, ये सब पॉसिबल होता नजर आएगा। यानी ये जो 5 महीने हैं अगस्त से लेकर दिसंबर, इसमें पूरी तरह अपने फैमिली प्लानिंग को आपने एक्टिव रखना है, रुकना नहीं है। ऐसे नहीं 2-3 महीने करके छोड़ दें, आपने आखिर तक करवाना है, दिसंबर तक करवाना है, इंशाल्लाह आप कामयाब होगे। तो आप तमाम शराइत को अमल करोगे, मेडिटेशन, नमाज की पाबंदी, जिस भी मजहब में आप हो उसके रिचुअल्स को फॉलो करना, इंशाल्लाह कामयाबी आपको मिलेगी। अब जो छठी और आखिरी ज़ोडिक साइन, आखिरी राशि कह लें, आखिरी ज़ोडिक साइन कह लें, जो खुशकिस्मत तरीन रहेगा औलाद हासिल करने के मामलात में, वो है एक्वेरियस। यानी कि 60 का दूसरा शिकार, जिसका मिड चरण यानी कि सेकंड चरण चल रहा है, सेकंड लेवल पे ये मौजूद है। और फर्स्ट लेवल यानी पहला चरण पार करके है, सबसे मुश्किल तरीन यानी आजमाइशों से बड़ा, टेंशन, डिप्रेशन, एग्जाइटी, हर लिहाज से बहुत ही ज़्यादा दुख भरा कह लें कि चरण था, जिसने बहुत इनको तकलीफ दी है। ये कमेंट्स में आके ज़रूर बताएंगे एक्सपीरियंस ने क्या कुछ फेस किया पिछले एक चरण के अंदर, यानी कि फर्स्ट चरण बड़ा ज़बरदस्त इनके लिए प्रॉब्लम रहा। सेकंड चरण अभी जो चल रहा है उसमें आजमाइशें कम है, उसमें तकालीफ कम है, लेकिन हैं फिर भी मौजूद हैं। प्रॉब्लम्स हैं जॉब के अंदर, कारोबार के अंदर, ऑनलाइन बिजनेस, हर जगह इनको प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, लेकिन ये खंदा पेशा से लड़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं और कामयाब भी हो रहे हैं। यहाँ पे गुरु यानी जुपिटर का आपका केंद्र के अंदर रहना, और शनि का यानी सैटर्न का फर्स्ट हाउस में, आपके इम्यून सिस्टम के घर, आपके मैग्नेटिक अट्रैक्शन का घर, आपके ऊर्जा, आपके अंदर की एनर्जी, आपके एनर्जी लेवल का घर, आपके कॉन्फिडेंस लेवल का घर, आपके विल पावर का घर, इसको भी बूस्ट करता नजर आएगा। शनि यानी सैटर्न, इसका 30 साल 30 इयर्स के बाद आपके फर्स्ट हाउस के अंदर आना, और यहाँ पे शश नाम का बड़ा महापुरुष राजयोग बनाना भरपूर तरीके से आपको फायदा देगा। यहाँ टेंशन, डिप्रेशन, एंग्जाइटी चले शनि की वजह से बनी है, वो तो बनी रहेगी, वो कम होगी, लेकिन आपके डिजायर्स को बढ़ाएगा, आपकी ख्वाहिशात की तकमील का होना, मैनिफेस्टेशन का सच होना, आपकी औलाद की अगर ख्वाहिश है उसको पूरा करना, ऐसे मामलात भी होते हुए नजर आएंगे। तो आपके लिए सबसे बड़ी बात तो यही हो जाएगा कि गुरु और यानी कि जुपिटर और शनि यानी सैटर्न दोनों का केंद्र में रहना, ये भरपूर तरीके से आपके लिए औलाद के हवाले से बड़ा फायदेमंद रहेगा, क्योंकि आपका दूसरे घर का जो रूलिंग लॉर्ड है सेकंड हाउस का, वो गुरु है जुपिटर, और इसका केंद्र में रहना, और बड़े दो सैयार यानी शनि यानी कि सैटर्न और गुरु यानी जुपिटर दोनों का केंद्र में रहना, यह औलाद के होने को दर्शाता है, औलाद का होना कंफर्म बनाता है। आपको शुरू में दी गई जो मेरी शराइत मैंने बताई है उस पे अमल करना लाज़मी रहेगा, तभी जाके औलाद का सुख मिलना आपके लिए लाज़मी हो जाएगा। देखें, अली की इमामत का हम सब इकरार करते हैं। कोई सुन्नी को पकड़ लें, कोई बरेलवी, कोई किसी भी फ़िरके वाले को पकड़ लें और उसको पकड़ के पूछो कि क्या तुम अली की इमामत का इकरार करते हो, मानते हो कि अल्लाह की तरफ से अली को इमामत दी गई, और इसका ऐलान हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गदीर ख़ुम के मकाम पे किया? वो फ़ौरन से बोलेगा, बिल्कुल मैं ईमान रखता हूँ कि हज़रत अली जो है वो पहले इमाम है। कोई एक आदमी आप बताना जो ये कहे कि नहीं अली की इमामत को मैं नहीं मानता है, फिर देखिए उसके घर को देखना, उसके घर में क्या हाल है। तो कहने का मकसद ये कि अली का जो दुश्मन है वो अल्लाह का दुश्मन है। नाद अली, ये पहला टोटका आपको बताने जा रहा हूँ। तमाम 12 के 12 बुरुज, ये 6 बुरुज तो खुशकिस्मत हैं कि ये वो शराइत पे अमल करेंगे, और इंशाल्लाह औलाद की खुशखबरी कमेंट्स में आके बताएंगे दिसंबर के बाद। लेकिन उन बाकी के 6 का क्या होगा जिनको औलाद की खुशखबरी नहीं मिली है? उन 6 के लिए भी बता रहा हूँ, दिल से पढ़ो, नादे अली पढ़ो,
علی کو اپنا امام مان کے کہ اللہ نے ہمارا پہلا امام جو بنایا گیا ہے حضرت علی کو بنایا ہے، حضرت علی اور ان کے بعد ان کے آل یعنی آل نبی اولاد علی جو ہم کہتے ہیں، تو اس کا پنجتن پاک کا یہ جو سلسلہ، پنجتن پاک میں حضرت علی، حضرت امام حسین، حضرت امام حسن، اس کے بعد اماموں کا سلسلہ جو چلا ہے، اس پہ ایمان رکھ کے آپ نے نادیلی ترجمے کے ساتھ پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ آپ میں سے جو باقی کے 6 بھی ہیں وہ اولاد کی خوشخبری سنو گے، دل سے کرنا ہے وہ تمام شرائط پہ عمل کرو جو ہم نے شروع میں بتائی، میڈیٹیشن کرنا، عبادت بندگی کرنا، نماز کی پابندی کرنا، ایک نمبر کام کرنا، جوا سٹا سے دور رہنا۔ باقی جو نیگیٹو چیزیں آپ سب کو پتہ ہے کہ کون سی غیر اخلاقی چیزیں، کون سی ایسی چیزیں جس کا ہمارا مذہب اجازت نہیں دیتا، اسے دور رہنا، ایمانداری سے کام کرنا، کسی کا حق نہیں کھانا، کسی کے حق پہ ڈاکہ نہیں ڈالنا، کسی پہ قبضہ نہیں کرنا، یہ سب چیزیں آپ انشاءاللہ اولاد کے سکھ سے مالا مال ہو جاؤ گے۔ آپ لوگ خود باقی کے 6 بھی، یہ میں کہتا ہوں 12 کے 12 بروج کمنٹس میں آ کے بتاؤ گے کہ ہم نے اولاد کی کنسیو کے پروسیس میں کامیابی حاصل کی، پازیٹیو رزلٹ آئے اور اولاد کی خوشخبری سن ہے ہم نے حاصل کیا اولاد کی خوشخبری کو۔ تو کہنے کا مقصد ملے گی، ضرور ملے گی، اللہ پہ اعتقاد رکھو۔ سورہ شمس، سورہ ناس، سورہ فلق، سورہ اخلاص، ان 4 صورتوں کا ترجمے کے ساتھ پڑھنا، اور آپ کی وائف جس روم میں، یا آپ اگر خواتین ہیں، آپ خواتین ہیں تو اپنے روم میں، جس روم میں آپ سوتے ہو اس روم میں کل کے نام کا فریم لگانا، ایسی جگہ جہاں ویزیبل ہو، کل سے شروع ہونے والی تمام صورتیں اس میں لکھی ہوتی ہیں، اس کا فریم لگانا، مغرب کے وقت اگربتی خاص طور پہ اپنے کمرے میں اور باقی کمروں میں، سٹنگ روم وغیرہ میں دھوئیں کا دینا مغرب میں، انشاءاللہ بری نظر بھی ہٹائے گی۔ کبھی کبھار اولاد کا ڈیلے ہونا یہ بد نظری بھی ہوتی ہے، کسی کی بہت بڑی گندی نظر آپ پہ پڑی ہو، آپ کے خاندان پہ پڑی ہے جو اولاد نہیں ہونے دے رہی، یہ بھی ہوتا ہے، یا کالا جادو کروانا، یہ سب ہے، کالا جادو ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ نہیں ہے، یہ سب باتیں، یہ جادو جس پہ ہوتا ہے اس سے پوچھیں کہ کیا کچھ ہوا اس کے ساتھ، یا ان کے ماں باپ سے پوچھیں کیا کچھ گزرتی ہے ان پہ۔ تو یہ ساری چیزیں لوگ کرواتے ہیں، یہ دشمنی میں، حسد میں، جلنے میں ایک دوسرے سے، اس میں یہ ہو جاتا ہے، تو اس سے بھی آپ کو بچائے گا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ بہت بڑا فائدہ آپ لوگ حاصل کرو گے۔ صرف اتنی چیزوں کو ہی کر لو گے نا، انشاءاللہ اولاد کی خوشخبری حاصل کرو گے، ایک نمبر کام کرنا ہے، اور نماز اور عبادت بندگی کی پابندی انشاءاللہ آپ لوگ ضرور خوشخبری سناؤ گے۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔